अस्सलामुअलैकुम। नगीना पिक्चर्स के बैनर तले बनाई जाने वाली इस फिल्म के सरमायाकार याकूब कुरैशी और जाहिद मसूद कुरैशी थे, जिसकी कहानी हसीन कादरी ने लिखी। हिदायतकार उबैद कादरी थे। अक्सबंदी का काम नसीम हुसैन ने अंजाम दिया, जबकि असिस्टेंट मसूद भट्ट थे। पंजाबी जुबान की यह फिल्म बारी स्टूडियो लाहौर में तैयार की गई और 1968 की इस 67 नंबर पर रिलीज होने वाली फिल्म का नाम था मेरा बाबुल। फिल्म के अहम फनकारों में फिरदौस, हबीब, सलोनी, अलाउद्दीन, सावन, मुनव्वर ज़रीफ, रंगीला, असद बुखारी, मीना शोरी, छमछम, जग्गी मलिक, चंगेज़ी, फाजिल भट्ट, शेख इकबाल और मुनीर ज़रीफ शामिल थे। इस फिल्म की कहानी क्या थी यह बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाने के साथ साथ ऑल के बटन पे ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि हमारा आने वाला हर नया वीडियो आप तक पहले पहुँचे। इस फिल्म की कहानी क्या थी आइए देखते हैं। नाजरीन, फिल्म की कहानी मलक रहमत अदाकार सावन से शुरू होती है, जो एक धोखेबाज सपेरन बख्तावर अदाकारा मीना शोरी से दूसरी शादी करता है। सारा गांव उसे समझाने की कोशिश करता है मगर रहमत किसी की नहीं सुनता। बख्तावर उसकी एक बेटी की मां बनकर उसका एतमाद जीत लेती है और एक दिन उसका मालो असबाब और उसकी बेटी लेकर अपने कबीले में वापस भाग आती है। रहमत अपनी पहली बीवी के बेटे बग्गू के साथ अपनी जिंदगी गुजारने लगता है। वक्त गुजर जाता है। रहमत का बेटा बग्गू अदाकार अलाउद्दीन जवान हो जाता है। उधर सपेरों की बस्ती में रहमत की बेटी मुंद्रा अदाकारा फिरदौस भी एक हसीन दोशीजा के रूप में जवानी की दहलीज पर कदम रख देती है। जोगियों का यह कबीला रहमत के दोस्त के बेटे अकरम अदाकार हबीब के गांव पहुंचकर डेरा डाल लेता है, जहां अकरम की मुलाकात अपने बाग से फल चोरी करती हुई मुंद्रा से हो जाती है और दोनों एक दूसरे से मोहब्बत कर बैठते हैं। एक दिन एक 100 साला शीशनाग पकड़ने की खातिर बख्तावर और उसका भाई अल्लाह बख्श अदाकार शेख इकबाल एक खंडर में दाखिल होते हैं, जहां एक 100 साला इंसानी रूप इख्तियार करने वाला शीशनाग अदाकार असद बुखारी बख्तावर को डस लेता है, मगर बख्तावर को बचा लिया जाता है। बख्तावर की रंगत काली हो जाती है और वो उसे अपने गुनाहों की सजा समझकर नेक हो जाती है। रहमत अपने गांव से अकरम को जानवर देने आता है तो उसे रास्ते में मुंद्रा मिलती है। मुंद्रा के मुंह से बिन बाप के होने और फिर जोगियों के कबीले का सुनकर रहमत का दिल भी बेटी की मोहब्बत और बख्तावर से इंतकाम लेने के लिए तड़प उठता है और वो उसके साथ उसके कबीले की तरफ चल पड़ता है कि शायद वहां उसे अपनी बेटी या अपनी बेवफा बीवी का कोई सुराग मिल सके। मगर रास्ते में उनका सामना शीशनाग से हो जाता है, जो मुंद्रा को लेकर जाने का ख्वाहिशमंद होता है। इस बात पर रहमत का शीशनाग से मुकाबला हो जाता है, मगर शीशनाग रहमत को बुरी तरह मारता है। बख्तावर मुंद्रा से ये सुनने के बाद जब रहमत को देखने आती है तो उसे देखकर बहुत शर्मिंदा होती है, मगर उसका इलाज करके उसे मौत के मुंह से निकाल लेती है। बाप के बारे में सुनकर बग्गू आग बगूला हो जाता है, मगर रहमत उसे समझा बुझाकर अपने गांव से जानवर लाने को भेज देता है। बग्गू को जब यह पता चलता है कि उसके बाप ने मुंद्रा को बेटी बना लिया है तो वो मुंद्रा के साथ उसके कबीले उसकी माँ और मुंद्रा को साथ ले जाने के लिए जाता है, मगर मुंद्रा की माँ उसे अपने बाप से मशवरा करने को कहती है। बाप से मशवरा करते हुए रहमत उसे समझाने की कोशिश करता है और उसे हकीकत नहीं बताता, मगर बग्गू उसकी कोई बात नहीं मानता। दूसरे गांव से बग्गू और मुंद्रा के बारे में सुनकर बग्गू की महबूबा मानो अदाकारा सलोनी आकर मुंद्रा से झगड़ती है, मगर हकीकत जानने के बाद दोनों सहेलियां बन जाती हैं। अब मुंद्रा का मामा अल्लाह बख्श बख्तावर से मुंद्रा और अपने बेटे की शादी की बात करता है, मगर वो उसे इनकार करके बग्गू को अपने बाप से मुंद्रा को ले जाने का कहती है। बग्गू के जाने के बाद बख्तावर का भाई उसे बांधकर सांप से डसवा देता है और खुद मुंद्रा को पकड़ने चला जाता है। खुदा की कुदरत से बख्तावर ठीक हो जाती है। मानो और मुंद्रा को रास्ते में शीशनाग मिल जाता है, जो मुंद्रा को पकड़ लेता है। मानो अपनी जान बचाकर बग्गू, अकरम और रहमत को जाकर सारी सूरत हाल बताती है, जिस पर बग्गू गुस्से में आग बगूला होकर वहां पहुंचता है, मगर शीशनाग उसे खूब मारता है। इसी दौरान बख्तावर भी वहां बीन बजाती हुई आ जाती है, जिससे शीशनाग मस्त होकर बग्गू के हाथों मारा जाता है। बख्तावर का भाई और उसका बेटा मुंद्रा को काबू कर लेते हैं कि रहमत और अकरम भी वहां पहुंच जाते हैं। अल्लाह बख्श रहमत को गोली मारने लगता है कि बख्तावर रहमत के सामने आ जाती है और जख्मी होकर मरते हुए रहमत को उसकी बेटी सौंप देती है। यूं मुंद्रा और अकरम की शादी हो जाती है। इस फिल्म का म्यूजिक क्या था आइए देखते हैं। माला, नसीम बेगम, नजीर बेगम, आयरन परवीन, अख्तरी बाई,
مسعود رانا اور منور ظریف کے گائے گانوں کی شاعری حسین قادری نے کی، جن کا میوزک بابا جی اے چشتی نے ترتیب دیا۔ ان میں مالا نے 5، نسیم بیگم نے 1 اور مسعود رانا نے 1 سولو گیت گایا، جبکہ نسیم بیگم اور آئرن پروین نے 1 گانا گایا۔ اس کے علاوہ مسعود رانا، منور ظریف اور اختری بائی نے 1 ٹریو گایا۔ 9 گانوں پر مشتمل اس فلم میں مالا کے اج تیرے سامنے میں پیار دی سوالی یہ گیت اداکارہ سلونی پر پکچرائز کیا گیا۔ اج تیرے سامنے میں پیار دی سوالی نکل نو تو آپ لبنا کتے ٹر دی چاچرا والی او ہیرے او تے مکھنو بہتے سارے سونےو یہ گیت اداکارہ فردوس پر عکس بند ہوا۔ ہیرے تے مکھنو بہت سارے سونےو چپ چپ کر کے آ جاوے گھر ول پھیرا پا جاوے یہ گیت اداکارہ سلونی پر فلمایا گیا۔ چپ چپ کر کے آ جاوے گھر ول پھیرا پا جاوے دل چندرا نہیں تے بن لگدا دل نو تے سمجھا جاوے میں ڈاروں نکھڑی ایک کونج نمانی یہ گیت اداکارہ فردوس پر شوٹ ہوا۔ میں ڈاروں نکھڑی ایک کونج نمانی میرے سر بابل دی رج چھان مانی میرا بابل نہیں دسدا میں چھم چھم رواں یہ گیت بھی اداکارہ فردوس پر ہی پکچرائز کیا گیا۔ نسیم بیگم کا ویکھو جی اے گبرو جوان جیا منڈا یہ گیت بھی اداکارہ فردوس پر ہی عکس بند کیا گیا۔ دیکھو جی گبرو جوان جیا منڈا اکھاں دی تلاشی لیندا تیرے پیا ہوندا مسعود رانا کا او ہیرے تے مکھنو بہتے سارے سونےو۔ ناظرین یہ گیت اس فلم میں مردانہ آواز میں ریوائز کیا گیا اور اداکار حبیب پر فلمایا گیا۔ او ہیرے تے مکھنو بہت سارے سونےو دل وچ وسو میرے پیار دے پرونےو۔ نسیم بیگم اور آئرن پروین کا منا لے میریے جانے سمجھا لے اپنے ویر نو یہ گیت اداکارہ سلونی اور اداکارہ فردوس پر شوٹ کیا گیا۔ مسعود رانا، منور ظریف اور اختری بائی کا جس دی خاطر کن پڑوائے رنگ کرا لیا کالا یہ گیت اداکار رنگیلا، منور ظریف اور اداکارہ چھم چھم پر پکچرائز ہوا۔ جس دی خاطر کن پروائے رنگ کڑا لیا کالا اے ہوئی نہیں مندی مینوں کڑوا۔ ناظرین اس فلم کے حوالہ سے بہت سی دلچسپ باتیں سامنے آئی ہیں، جن میں سے ایک آپ کے گوشے گزار کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ یہ فلم 31 مئی 1968 بروز جمعہ کو سندھ سرکٹ میں ریلیز کی گئی، مگر حیرت کی بات ہے کہ پنجاب میں اسے 26 مئی 1972 کو ریلیز کیا گیا۔ یہ میری نیٹ سے کی ہوئی کیلکولیشن ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ یہ فلم کس سینما میں ریلیز ہوئی یہ بات بھی سیگا راز میں ہے، لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ یہ فلم فلاپ ہوئی، اور فلاپ کیوں نہ ہوتی، فلم کی کہانی ایک چونچو کا مربع تھی، یعنی کہ ایک پیور پنجابی کہانی میں مسٹری کو گھسا دیا گیا۔ کہاں دیہات کی سٹوری، بچھڑے ہوئے باپ اور بیٹی، اور کہاں شیش ناگ انسانی جون بدلنے والا۔ یہاں تو اس فلم کو پورا مسٹری بنا دیا جاتا، پورے اسرار قسم کا، یا اس کو مکمل فیملی ڈرامہ بنایا جاتا تو شاید یہ فلم کامیاب بھی ہو جاتی۔ اسی وجہ سے شاید اس فلم کا نہ کسی سینما کا ذکر کہیں سننے میں آیا، نہ دیکھنے میں آیا، نہ پڑھنے میں آیا۔ تو یہ تھا فلم میرا بابل کا ایک مکمل ریویو۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کیجئے، کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے اور اس ویڈیو کو شیئر کیجئے۔ اس کے ساتھ گلفام کو اجازت دیجئے، اگلے ویڈیو میں ایک نئی فلم کے ریویو کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔